बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। और आज की टॉप न्यूज़ ये है कि डैनियल पर्ल कत्ल केस में उमर सईद शेख को कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शक की बुनियाद के ऊपर रहा कर दिया था, जिसपे इमीडिएटली सिंध हाई कोर्ट ने उसके ऊपर रिव्यू पिटिशन दायर कर दी है आज। और दूसरी तरफ अमेरिका के जो सेक्रेटरी स्टेट हैं, उन्होंने भी इस हवाले से कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चूंकि कर दिया है और ये केस अमेरिका में भी रजिस्टर है, तो लिहाजा उमर सईद को उनके हवाले किया जाए ताकि वो उसको इस हवाले से प्रोसिक्यूट कर सकें। इसके ऊपर हम बात करेंगे अपने जो हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं उनके साथ। आप जानते हैं कि हमें फौजिया शाहिद साहबा सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद से ज्वाइन करती हैं, सीनियर सहाफ़ी सियार शमसी साहब हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करते हैं। अनवर इकबाल साहब हमें कोई 2-3 दिन से नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, उनकी तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब है। तो एक तो ये है कि मैं तमाम अहबाब से दरख्वास्त करूँगा कि उनकी सेहतयाबी की दुआ की जाए। तो ज़ाहिर है कि ज़्यादा इस हवाले से वो बेहतर रोशनी डाल सकते थे। एक तो ये टॉप स्टोरी है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा ये है कि दिल्ली में इस्राएली सफारत खाने के बाहर धमाका हुआ है और कोई जानी माली नुकसान नहीं हुआ है। इस हवाले से भी हम बात करेंगे कि ये किस तरफ को सूरत हाल जा रही है। वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो है, कोविड वैक्सीन जो है वो 31 जनवरी को यानी परसों पाकिस्तान में दस्तयाब होगी और उसके बाद वो सूबों को दी जाएगी और वफाक में उसका इस्तेमाल जो है, वैक्सीनेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। इसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि क्या सूरत हाल है। और फिर एक और खुशखबरी भी है कि पाकिस्तान ने क्रिकेट टेस्ट मैच में साउथ अफ्रीका को हरा दिया है। ये पहली बार हम काफ़ी अरसे के बाद इस तरह की बात सुन रहे हैं कि टेस्ट क्रिकेट में पाकिस्तान ने अच्छा परफॉर्म किया। इसके हवाले से भी हम बात करेंगे। ये थोड़ी थोड़ी मुख्तसर हम सब के ऊपर बात कर रहे होंगे। और हमारे पैनलिस्ट सियार शमसी साहब सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर लिया है। फौजिया शाहिद साहबा सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने भी हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर लिया। फौजिया शाहिद साहबा, आप भी अपना माइक ज़रा ऑन कर लें ताकि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर सकें। सियार शमसी साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगा। और आपको याद होगा कि 2002 में उमर सईद शेख के ऊपर और उनके साथियों के ऊपर डैनियल पर्ल, जो वॉल स्ट्रीट जर्नल का सीनियर जर्नलिस्ट था, उसको किडनैप करने, अगवा करने और उसके बाद उसको कत्ल करने, उसकी गर्दन उतारने का जो मामला है, वो मुकदमा कायम किया गया था। 2002 की बात है, 18 साल के बाद, 19 साल के बाद जो है इस केस का फैसला आया। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उमर सईद शेख को शक की बुनियाद पर इस केस से बरी कर दिया और उसके बाद सिंध हुकूमत ने फौरी तौर पर इसके ऊपर रिव्यू पिटिशन जो है वो दायर कर दी है। और दूसरी तरफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो नए आए हैं, उन्होंने कहा है कि चूंकि इस हवाले से एक केस अमेरिका की अदालत में भी मौजूद है और एक्विटल के बाद उमर सईद शेख जो है उसको वो प्रोसिक्यूट कर सकते हैं। तो ये एक सूरत हाल है। ज़रा इसके ऊपर रोशनी डालिएगा इस हवाले से। ज़ाहिर है ये तो जो भी प्रोसेस है हम तो उसके ऊपर सिर्फ बात कर सकते हैं, लेकिन दो पहलू पे हम ज़रूर बात करना चाहेंगे कि इस हवाले से पाकिस्तान का जो इमेज है वो कैसा गया होगा। और दहशतगर्दी के हवाले से अगर हम देखें, और दूसरा पाक अमेरिका ताल्लुकात पर इसके क्या असरात होंगे। जनाब सियार शमसी साहब। जी बहुत शुक्रिया मुनीर अहमद साहब और फौजिया शाहिद साहबा, और हम दुआ गो हैं अनवर इकबाल साहब की सेहतयाबी के लिए। देखिए जो आपका ये आज का सवाल है, ये मुझे याद है कि उस वक्त फौजिया शाहिद साहबा सेक्रेटरी जनरल थे PFUJ की और मैं सीनियर नायब सदर था। तो ये उस वक्त जब वाक़या हुआ था, ये एक हॉरिबल और खौफनाक वाक़या था कि एक जर्नलिस्ट को और गैर मुल्की जर्नलिस्ट को अगवा करना, उसके बाद फिर उसका जो कत्ल, उसकी फिर जो वीडियो चली, उसकी गर्दन काटी गई, तो ये तो बिल्कुल एक इंतहाई खौफनाक वाक़या था और काबिल मज़म्मत ये सारी चीज़ें हाल थी। और उस पर पूरी दुनिया में इसका एहतजाज भी हुआ था। और जाहिर है कि इस सारे तनाज़र में पाकिस्तान का इमेज जो बनना था, वो आप भी बेहतर समझते हैं कि उसमें फिर रोशनी कहाँ से आनी थी।
اس وقت ظاہر ہے کہ یہ ایک عدالت میں معاملہ آیا ہے اور اس میں شواہد یا شک کی بنا پر بری کیا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو ٹیم یا وکلا کی جو اس کیس کو پرسو کر رہی ہے، ایک 18 سال، اور اس سے پہلے جب یہ نیچے کی عدالت میں فیصلہ ہوا تھا اس میں بھی جو کافی لوگوں کو اس میں سے بری بھی کیا گیا تھا، جس پر احتجاج بھی ہوا تھا۔ تاہم اس کا جہاں تک عدالتی معاملات ہیں، سندھ حکومت نے فوری اس پہ ریویو پٹیشن دائر کی ہے، اس پہ تو ہم زیادہ بات نہیں کرتے کہ اب عدالت کیا کرتی ہے، لیکن جو بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پچھلے جو 9/11 کے بعد جو پوری دنیا میں ایک دہشت گردی کو ختم کرنے کے نام پر جو دہشت گردی ہوئی، اس نے دنیا کو بہت تباہ کیا ہے، دنیا کو بہت زخم لگائے۔ اور اگر ہم باقی چھوڑ کے صرف اس پہلو پر غور کریں کہ جو صحافی تھے، جو ظاہر ہے کہ اس نے خبر دینی ہوتی ہے، وہ کس صورتحال سے دوچار ہوئے۔ پاکستان کے اندر بھی جو جتنی تعداد ہے وہ 120 سے زیادہ بڑھ گئی ہے، 115 کہتے ہیں، لیکن یہ ایک عجیب اس سارے معاملے کا پہلو ہے کہ ان کا کوئی والی وارث، کوئی کیس آج تک کمرہ عدالت تک نہیں پہنچ سکا۔ ڈینیل پرک چونکہ غیر ملکی تھے اور ظاہر ہے کہ ان کا بھی کیس اچھی طرح یہی جس طرح چلا، اسی طرح اگر دیگر مقدمات بھی چلتے تو پھر وہ زیادہ ایک تاثر جو تھا یا جو انصاف کے تقاضے پورے ہوتے، لیکن بدقسمتی سے صحافیوں کو جس بے دردی سے پرسرار حالات میں قتل ہوئے، کوئی دھماکے میں اڑ گئے، کوئی انتہا پسندی کا شکار ہوئے، تو یہ ساری صورتحال میں سمجھتا ہوں۔ اور اسی طرح دنیا بھر میں بھی عراق میں جب ایک ہوٹل پر حملہ ہوا اس زمانے میں اور وہاں 11 صحافی شہید ہوئے، اسی طرح دنیا بھر میں 9/11 کے بعد جو زیر عذاب لوگ رہے وہ صحافی رہے، اور آج بھی صورتحال کوئی اتنی خوشگوار نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کو اس سارے معاملے میں سر نو اس کا جائزہ لینا چاہیے، صوبائی حکومتوں کو، اور ڈینیل پر قتل سمیت جتنے بھی صحافی اب تک قتل ہوئے ہیں ان کے مجرموں کو سزا ملنی چاہیے۔ جی فوزیہ شاہ صاحبہ، یور ٹیک آن اٹ کہ کیا اس فیصلے کے بعد پاکستان کا نام جو ہے دہشت گردی کے حوالے سے دنیا میں کہاں پر ہوگا، اور پاک امریکہ تعلقات اس حوالے سے؟ یہاں ایک منٹ اپنا منیر صاحب ذرا تھوڑا سا اپنے سوال کی تصحیح کر لیں۔ جی جی میں نے عرض کی ہے کہ 9/11 کے بعد پاکستان پر دہشت گردی، جو ہم اپنے آپ کو خود دہشت گردی کا لیبل لگا لیتے ہیں، یہ دہشت گردی کیوں پھیلی، اس جی میں افغانستان پر حملہ کیوں ہوا، وہاں ٹھیک ہے جو جب دہشت گردی کے نام پر دہشت گردی پوری دنیا میں شروع ہوئی، اس کا سارا ایک یہ جڑا ہوا ہے، اور اس میں اکیلا میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان ذمہ دار ہے کہ صاحب بلبہ ہم اپنے بالکل اس صحیح پر بات ہے، ڈالتے وہ تو ہیں۔ پاکستان تو ہمیں ڈیفینیٹلی اس کا ان کی جڑیں دیکھنی ہے، ان کی جڑیں دیکھنی ہے کہ کہاں سے دہشت گردی آئی اور کس طرح اس پورے خطے کو اس نے لپیٹ میں لیا۔ جی بالکل صحیح۔ فوزیہ شاہ صاحبہ آپ کا ٹیک؟ جی دیکھیں منیر، ایک تو بات یہ ہے کہ جہاں آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات کا، تو یہ اسپیسیفک اس ایک واقعے سے تو میں کوئی تعلقات میں کوئی بہتر یا نہ بہتری کا کوئی اس میں کوئی جواز دکھائی نہیں دیتا، لیکن یہ ہے کہ جو کیس کی نوعیت ہے میرے لیے تو یہ ایک بڑی بہرحال یہ ایک پہلا کیس ہے یا ایک اور کیس ہے کہ جس میں کوئی جرنلسٹ مارا گیا تو اس کی کوئی پروسیڈنگ ہوئی ہے یا کسی جگہ کوئی سنوائی ہوئی ہے، نہیں تو باقی تو جگہ جو ہے ابتدائی چالان بھی نہیں کٹے ہوئے، بہت سے کیسز میں جو مارے گئے جرنلسٹ اس میں ابتدائی چالان بھی نہیں کٹے ہوئے۔ یہ جو کیس ہے خاص طور پہ میرا خیال ہے شمسی صاحب نے بڑی اچھی بات کی۔ دیکھیے 9/11 کے واقعے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان کسی طرح اس میں انوالو نہیں تھا، پاکستان کا اس میں کوئی 9/11 کے واقعے میں کردار نہیں تھا، یہ میرا خیال ہے پوری دنیا اس چیز کو تسلیم کرتی ہے اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ پھر اگر اسامہ کا کہا جاتا تھا وہ ایک عرب ملک کا جو ہے باسی تھا، اور اسامہ کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اس کو افغانستان آ گیا،
कौन अफगानिस्तान लाया था, ये बड़े अहम सवालात हैं, और ये जब जवाबात सामने आएंगे तो आपको इसमें जो बहुत मुअज़्ज़ज़ मुल्क अमेरिका है उसकी आपको एजेंसीज दिखाई देंगी। बिल्कुल सही है। उसमें ये 9/11 वाक़ये में भी जो है, जिस दिन पहले दिन ये वाक़या हुआ था, तो मैंने उस दिन ये कहा था, और मुझे अच्छी तरह याद है, हमारे बहुत सीनियर साथी हैं ज़ियाउद्दीन साहब, उनसे मेरी उस दिन मुलाकात हुई, तो मैंने उनसे ये कहा था, मैंने कहा कि ये एक बड़ा वाक़या किया गया है ताकि कोई बड़ा ऑपरेशन किया जाए। जी बिल्कुल और सही। फिर हमने ये देख लिया कि वो बड़ा वाक़या जो था उसमें जो 3000 के करीब लोग जो मारे गए थे, एक बिल्डिंग जो गिर गई थी, उसके बाद हमने ये देखा कि हज़ारों जो लोग हैं किस तरह मारे गए, बल्कि वो तादाद लाखों में जा चुकी है। जी जो मारे गए, चाहे वो अफ़गानिस्तान में मारे गए हैं, चाहे पाकिस्तान में दहशतगर्दी से मारे गए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तारीख का बदतरीन, मैं समझती हूँ कि वो जंग थी जिसका आगाज़ एक मुनज़्ज़म तौर पे अमेरिका से ही किया गया, और अमेरिका ही उसके पीछे जो है किसी तरह भी दहशतगर्दी के तमाम वाक़यात में, मेरा ख़्याल है पाकिस्तान को अब खुल के इस पे बात करनी चाहिए। ये हम किसी तरह ये जस्टिफ़ाई नहीं किया जा सकता, जिस तरह डैनियल पर्ल के साथ जो एक वाक़या हुआ था, इंतहाई अफ़सोसनाक वाक़या था। लेकिन ये भी हम नहीं भूल सकते कि उसकी आड़ में कितने लोगों को किस तरह जो है दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। जी जहाँ तक ये आज ये केस की बात आप कर रहे हैं, यकीनन इस पे सब जुडिस है, अदालत में ये बात आगे चलेगी, लेकिन सवालात जो है वो बहुत से पैदा होते हैं। क्या 18 साल कबल से जो शाहिद थे, वो आप हासिल कर सकते हैं? इतना एक तवील जो मुद्दत लगती है कत्ल के हवाले से, फिर आप कुछ लोगों को छोड़ते हैं, फिर एक शख्स जो है गिरफ्तार होता है, उसको भी आप कहते हैं कि कोई सबूत नहीं है, उसको भी आप रिहाई का हुक्म देते हैं कि अगर वो किसी और केस में नहीं है तो रहा किया जाए। सवालात तो मेरे लिए ये भी ज़रूरी है कि आपकी जो कत्ल की उम्र कैद की सज़ा है वो भी 14 साल कही जाती है। आप एक 18-19 साल एक शख्स को गिरफ्तार करके मुकदमा जो है नहीं चला सकते, उसकी एक लीगल जो है सज़ा उसको नहीं दिला सकते। ये बड़े अजीब किस्म के जो है सवालात इसमें पाए जाते हैं। बहरहाल अभी अदालत में चूँकि मुकदमा है, अदालत क्या फैसला करती है, सिंध हुकूमत जो है उस केस को देख रही है, और इस सिंध हुकूमत ही इसके, मेरा ख्याल है कि वो फरीक उसमें है। और लेकिन वही जो कल हम बात कर रहे थे कि इंसाफ होता नजर आना चाहिए। इंसाफ जो है ये नहीं है कि आप एक शख्स को, कोई भी शख्स है, मुजरिम है, मुलजिम है, कुछ भी नज़ाहिर है, जब तक सज़ा नहीं हुई वो एक मुलजिम ही कहलाता है। लेकिन ये है कि उसको आपने सज़ा के बगैर एक तवील मुद्दत जो है जेलों में जब रखते हैं तो बहुत से क्वेश्चन पैदा होते हैं। मेरा ख्याल है कि अब ये जो भी चाहे अमेरिका में कोई केस है, अमेरिका को भी ये सोचना चाहिए कि वहाँ भी एक तवील अरसे के बाद जो है किस नतीजे पे पहुंचे, क्या हुआ। तो ये अदालती निज़ाम और ये तमाम जो चीज़ें हैं वो इंसाफ को बहुत पीछे ले जाती हैं, बिल्कुल सही। और क्योंकि इंसाफ जो है जब होता नजर नहीं आता जी तो ये फिर बात रह जाती है सिर्फ कि कोई मुजरिम है या नहीं है। जी बिल्कुल जी। सही। और ज़ाहिर है कि जैसे सियाज शमसी साहब ने कहा कि दहशतगर्दी के को ख़त्म करने के लिए दहशतगर्दी की और पूरा डैकेट जो है उसके अंदर गुजरा, और ये बिल्कुल बातें बिल्कुल वो सही हैं। लेकिन हम अगर इसको देखें कि अगर किसी को गर्दन काट के कत्ल किया जाता है, कोई सूरत हाल होती है और उसको केस को 18 साल लग जाते हैं, तो ये भी एक अजीबोगरीब किस्म की सूरत हाल है, और इसको कम से कम वक्त में सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचना चाहिए था। और जो भी ज़ाहिर है कि अपील दर अपील के जो मराहल हैं वो पूरे होते होते अब बहरहाल सिंध हुकूमत ने इसको रिव्यू पिटीशन दायर कर दी है। लेट्स सी इसमें क्या होता है। और यकीनन जो भी इस तरह का केस होगा, मजमूई तौर पर अगर हम देखें तो वही जो आपने बात की है फौज शाह साहबा, कि इंसाफ होता नज़र आना चाहिए। तो ये एक पैगाम एक बार फिर दुनिया में जाएगा कि पाकिस्तान में इंसाफ होता नज़र नहीं आता, चाहे समाजी हो, सियासी हो, चाहे अदालती हो, वो किसी भी सतह के ऊपर एक और नेगेटिव मनफी, मेरे हिसाब से जो मैं जिस तरह से इसको देख रहा हूँ कि एक मनफी पैगाम जो है वो पाकिस्तान के बारे में जाएगा। हम बात को आगे बढ़ाते हैं। कल सियाज शमसी साहब, फौज शाह साहबा, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने
पाकिस्तान और भारत पर जोर दिया था कि वो कश्मीर के हवाले से मिल बैठें और बात करें और किसी कंक्रीट सोल्यूशन के ऊपर पहुंचें ताकि डेकेड्स ओल्ड मसला जो है वो हल किया जाए। ये कल की बात है। और आज आपने देखा और सुना होगा कि अभी थोड़ी देर पहले ये खबर आई थी कि दिल्ली में इसराइली सफारत खाने के सामने धमाका हुआ है। कोई जानी और माली नुकसान अभी तक तो रिपोर्ट नहीं हुआ पिछले 2 घंटों में, लेकिन ये सूरत हाल वहां पर हुई है। अब सीआर शमसी साहब, कोई ताने बाने जुड़ते नजर आते हैं अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के बयान और आज के इस धमाके में? आपको ताल्लुक नजर आता है सीआर शमसी साहब? सीआर शमसी साहब, आपका माइक बंद है। जी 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 मैं देखिए, मैं नहीं समझता कि हमें इस तरह दूर दराज से किसी ताल्लुक को जोड़ना चाहिए। ये दो अलग अलग वाक़यात हैं। ठीक और है। जहाँ तक मामला है यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल साहब का, उन्होंने जिस ख्वाहिश का इजहार किया है, वो ख्वाहिश तो अच्छी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर जज जो है, जो जिसके पास कस्टोडियन है, जिसके पास एक मुकदमा पड़ा है, जिसके अदारे का वो एक सेक्रेटरी जनरल चीफ एग्जेक्टिव है, उसको ये मालूम होना चाहिए कि 7 दहाइयों में मकबूजा कश्मीर में कितने कब्रिस्तान बन चुके हैं, कितने लोग शहीद हो चुके हैं। और इस वक्त भी वहाँ जो 1.5 साल होने को आया है, बदतरीन कर्फ्यू है। और ऐसे बदतरीन मंजर में जो जिसके पास फैसले का इख्तियार हो, वो महज ख्वाहिश का इजहार करे, तो वो बड़ी अजीब सी बात लगती है, बड़ी अजियतनाक सी बात लगती है। और उस अदारे का, उस आलमी फोरम का एक मजाक उड़ाते हुए, और उन जो मजलूम लोग हैं जो जिस तरह इस मर रहे हैं, उनके घर जल रहे हैं, लाशें उठ रही हैं, लोग अस्पतालों में मर रहे हैं, माशी तौर पर गुज़श्ता ये जो तवील तरीन बदतरीन कर्फ्यू लगा हुआ है, सेंसर की पाबंदियां हैं, इंटरनेट बंद है। ऐसे हालात में महज एक बयान जो है वो मसाइल का हल नहीं है। मैं समझता हूँ कि यूनाइटेड नेशन को इस पे एक अपना रोल अदा करना चाहिए, और ख़ास तौर पर वहाँ जो हमारे मंदूब हैं उनको इस पे रद्द अमल देना चाहिए। और मैं तो बहुत इसमें क्लियर हूँ कि हम पाकिस्तान जो दुनिया का यूएनओ का मेंबर है, वो तमाम इक़दामात जो हैं, यूनाइटेड नेशन के तमाम जो मायदे हैं, उनके हर मायदे पर अमल दरामद कर रहा है। और आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशन के किसी भी मायदे की, चाहे वो किसी भी नौयत का हो, सोशल सेक्टर में हो, इंसानी हवाले से हो, पाकिस्तान उस पर अमल दरामद करता चला आ रहा है। लेकिन पाकिस्तान का जो मुकदमा है, वहाँ कभी एक हमदर्दी की लहर या एक इंसाफ का झोंका कभी नहीं आया। तो मैं हुकूमत पाकिस्तान से ये इंतबाही दरख्वास्त करूँगा कि अगर कश्मीर का मामला इसी तरह बदस्तूर बेहिसी का शिकार रहता है, तो पाकिस्तान को यूनाइटेड नेशन के साथ अपने जो मायदे हैं या एक जिम्मेदारियां हैं, उन पर यकीनन अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए एक ठोस, जानदार, जिंदा कौम होने का इजहार करना चाहिए। जी जी फौज शाह साहब, अच्छा, मैं इसलिए था कि देखें, एक क्योंकि हमने देखा है कि भारत में जब कोई अफ़ाम तफ़हीम की या ताल्लुकात को बेहतर करने के हवाले से कोई बात होती है, तो कोई ना कोई चीज़ जो है वो भारत के अंदर हो जाती है या उधर से पाकिस्तान की तरफ कर दी जाती है। तो ये फौज शाह साहब, वो एक जी जी नहीं, इस पहलू पे मैं थोड़ा सा ऐड कर लूँ, फिर जी हम जी फौजिया शाह साहबा की जी बात जो है वो ज़्यादा तफसील से हो गई और यकीनन खिदमत का तयन करेगी। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान और भारत के जो ताल्लुकात बेहतरी लाने की बात की गई है। आपको याद है कि पाकिस्तान ने कभी भी जंग की बात नहीं की, और पाकिस्तान ने हर लेवल पर कोई भी हुकूमत रही हो, उसने मुज़ाकरात की बात की है। हमारे यहाँ जो इलेक्शन होते हैं उनमें हमारे दाखिली
معاملات جو مہم ہوتی ہے وہ اور طرح کی ہوتی ہے، لیکن خارجہ امور کے حوالے سے تمام سیاسی جماعتوں کا یہی نقطہ نظر رہا ہے کہ تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کیے جائیں گے، لیکن اس کے جواب میں کیا ہوتا ہے، اور جو خاص طور پر مقبوضہ کشمیر کی جو میں نے ابھی عرض کی ہے، ایسی صورتحال میں بہتر تعلقات کا تصور کرنا ممکن نہیں ہے۔ ہاں اگر یونائٹڈ نیشن پہلے یہ کشمیر کا مسئلہ حل کرائے تو پھر دونوں ملکوں میں دوستی جو ہے یا تعلقات جو ہیں معمول کے تمام ممالک کے ساتھ وہ بہتر ہونے چاہیے، اور آج کی دنیا میں آگے بڑھنے کا بہتر طریقہ بھی یہی ہے، لیکن دوستی کی جو پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کی کا خواہش ہے، اس کا راستہ مقبوضہ کشمیر سے ہوتا ہوا گزرتا ہے۔ جی فوزیہ شاہد صاحب۔ میرا خیال ہے کہ شمسی صاحب نے مختصر بات جو ہے خاصی تفصیل سے کر دی، لیکن دیکھیے سب سے اہم جو بات آپ نے پہلے وہ کی ہے، جو ایک بلاسٹ ہوا ہے، افسوسناک واقعہ ہے، کسی ملک میں بھی کسی طرح کی بھی کوئی دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ قابل مذمت ہوتا ہے۔ جی اور دوسری جانب ہم یہ جو آپ کا دوسرا جس طرف آپ نے توجہ دلائی ہے، میں خود بھی یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ اس کے ساتھ اس حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ایک ظاہر ہے کہ بہتر کبھی نہیں ہے، بلکہ دو طرفہ تعلقات ہے ہی نہیں، تو یہ ممکن ہے کہ یہ اس قسم کا کوئی ایک ڈرامہ بھی کیا گیا ہو، اور خاص طور پہ بھارت میں جو اس وقت صورتحال ہے، خاص طور یہ جو ہم پنجاب میں دیکھ رہے ہیں، جو ایک دہلی میں دیکھ رہے ہیں، اب جو کسانوں کا ایک بہت بڑا جو ہے مظاہرہ کئی روز سے جاری ہے، تو اس میں بھی توجہ ہٹانے کے لیے بعض اوقات حکومتیں اس قسم کے اقدامات کرتی ہیں۔ لیکن جہاں تک کشمیر کے حوالے سے بات ہے، میرا خیال ہے کہ دیکھیں اقوام متحدہ کا یہ بالکل آئی واش والی بات ہے، اور اقوام متحدہ کے حوالے سے اگر کہا جائے، تھوڑا سا میں تو خیر تھوڑا سا اقوام متحدہ کے بارے میں زیادہ کبھی بھی بہتر میری رائے نہیں رہی، کیونکہ جس طرح ان حکومتوں پہ جن کے بجٹ زیادہ ہوتے ہیں انہی حکومتوں کے آرڈرز پہ یہ چلتا ہے اقوام متحدہ بھی، اور اس میں تمام جو دیگر ممالک ہیں ان کے ساتھ اس کے تعلقات بھی اسی بنیاد پہ ہوتے ہیں، یہ تو بالکل کلیئر بات ہے۔ اقوام متحدہ میں بالکل قراردادیں موجود ہیں، اور اب جو صورتحال جو پچھلے سال کی جو اگست سے بن چکی ہوئی ہے صورتحال، اور ظاہر ہے کہ پچھلے سال نہیں بلکہ اب تو اگست میں 2 سال ہو جائیں گے جو ایک کشمیر کی نئی صورتحال ہے، اور وہاں جس طرح ظلم اور بربریت کی جو باتیں کی جا رہی ہیں، آپ کو بھی یاد ہوگا کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل جب گئی تو اس کو بھی وہاں جانے نہیں دیا گیا تھا، ہیومن رائٹ کی جو دیگر بھی جو تنظیمیں ہیں ان کو وہاں نہیں جانے دیا جاتا، لیکن اس پہ بھی اقوام متحدہ کی خاموشی جو ہے بہت بڑا سوال پیدا کرتی ہے۔ دنیا میں اس میں کہیں ایک انریسٹ فوزیہ شاہ ہوتا ہے صاحبہ اس میں کر تو لیں اقوام ایک متحدہ کی اس میں ایک منٹ اس میں نا ایک یہ کر لیں، آپ نے کہا کہ اقوام متحدہ نوٹس نہیں لیتی، اقوام متحدہ کے جو ملٹری آبزرور ہیں ان کو نہیں جانے دیا جاتا، اقوام متحدہ کیا نوٹس لے گا اس حوالے سے؟ میں وہی جی میں آپ سے وہی کہنے لگی تھی کہ ان کا اقوام متحدہ کی ٹیم کو نہیں جانے دیا گیا، اور یہ بالکل سب کے سامنے ہے، لیکن اقوام متحدہ کے تحت ہی پوری دنیا میں جہاں انریسٹ ہوتا ہے وہ اقوام متحدہ کی نیلے جھنڈے کے ساتھ جو ہے فورسز جاتی ہیں۔ یہاں کیوں ایسی بات نہیں ہو سکتی؟ ایک طویل عرصے سے 70 سال کی بات کی جاتی ہے، اس میں جو ہے اگر آپ مستقل دیکھیں تو وہاں بہت زیادہ بربریت رہی ہے، انریسٹ رہا ہے، اور پچھلے کچھ برسوں سے تو ایک انتہا ہوئی ہے۔ تو یہ مقصد صرف یہ ہے کہ اقوام متحدہ کا یہ جو سٹیٹمنٹ دے دینا یا باقی اقوام کا اس میں خاموش ہونا، بڑی جو پچھلے دنوں مجھے بہت اچھا لگا تھا کہ برطانیہ کی پارلیمنٹ میں اس پہ شدید ریزینمنٹ کا اظہار کیا گیا، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اب پاکستان کی ذمہ داری مزید بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کہیں یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کے حق میں کہیں آواز آ رہی ہے، کسی ملک کی جانب سے کس پہ کوئی بات کی جا رہی ہے، تو ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں ان کو وہاں کام کرنا چاہیے، ان ممالک کو ہی ساتھ لے کے اقوام متحدہ میں سلامتی کونسل میں جو بھی فورمز ہیں وہاں ان کی ساتھ مل کے آواز اٹھانی چاہیے۔ آپ جان چکے ہیں کہ آپ 70 برسوں سے اپنا مقدمہ نہیں لڑ سکے، آپ 70 برسوں میں اقوام متحدہ میں اپنا اکیلے جو ہے وہ مسئلہ حل نہیں کروا سک رہے،
تو آپ کو وہ جو آپ کی لائک مائنڈیڈ آوازیں کہیں سے بھی آتی ہیں، اول تو آپ کو پوری دنیا میں آپ کے 150 سے زیادہ آپ وہ موجود ہیں، آپ کے فورن مشن موجود ہیں، آپ کے امبیسیز موجود ہیں، آپ کے ہائی کمیشن موجود ہیں، سب وہاں موجود ہیں. تو آپ کو تو میرے خیال میں فورن آفس کا ایک ہی آپ کا پاکستان بننے کے بعد سے ایک ہی ایجنڈا رہا ہے، جو باقی تو مختلف تعلقات میں تبدیلی آتی رہی، لیکن کشمیر کے حوالے سے ایک ہی بات جو ہے مسلسل کی جا رہی ہے. تو فورن آفیسز جو ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کا بنیادی ایک ہی نقطہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنی بات کس طرح دیگر ممالک میں پہنچاتے ہیں، اور وہ ممالک ان کا ساتھ مل کے کس طرح میں ان کی بات کو ٹویٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو جاننا چاہیے کہ ان کا مقدمہ بہتر طور پہ انہوں نے نہیں لڑا، اور جہاں بہتر طور پہ مقدمہ نہیں لڑا جاتا تو آگے عدالتیں فیصلے بھی اسی طرح کے ہی کرتی ہیں. جی، اب باتیں ہیں ویکسینیشن کی طرف. 31 جنوری کو چین کی طرف سے 5 لاکھ مفت جو فری ڈوزز ہیں وہ پاکستان پہنچ جائیں گی، اور اس کا ڈسٹریبیوشن پلان جو ہے وہ بھی بن گیا ہے، اور اس میں سے 82,000 ڈوزز جو ہیں وہ سندھ کو دی جائیں گی. اور سندھ نے اپنے 10 ڈسٹرکٹس کے اندر جس میں سب سے زیادہ کیسز تھے وہاں پر ویکسینیشن سینٹرز بنا دیے ہیں. آج ناصر حسین شاہ جو ان کے انفارمیشن منسٹر ہیں، انہوں نے اس بات کا اعلان کیا ہے. ابھی تک پنجاب کی طرف سے اور باقی کے پی بلوچستان یا کسی اور طرف سے اس حوالے سے ہمیں کوئی اطلاع موصول نہیں ہے. اگر فضل شاہ صاحب آپ کے پاس اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ ہے، یا سیار شمس صاحب آپ کے پاس کوئی اپڈیٹ ہے تو وہ ہمیں ضرور دیں. دیکھیے جی، میں اپڈیٹ دینے سے پہلے نا ذرا جو اہم ایشو آپ نے چھیڑا ہے، کیونکہ کووڈ-19 کے حوالے سے آپ تقریباً ہم روز یہ بات کر رہے ہیں اور اس پہ آپ بھی نتائج سے آگاہ ہیں. ابھی جو 2-3 باتیں ہوئی ہیں بڑی اس خطے کے حوالے سے اور مجموعی طور پر جو ایک بدلتی ہوئی دنیا ہے، اس میں پاکستان کا جو دفتر خارجہ ہے اور بڑی درست سمت نشاندہی کی ہے فوزیہ شاہد صاحبہ نے کہ اس وقت دنیا میں جو ہمارے مشنز ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، اور دنیا کے جو مشنز ہیں اس وقت دنیا بھر میں ان کا طریقہ کار یا ان کی ایکٹیویٹیز یا ان کا جو کام ہوتا ہے وہ کس طرح ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا دفتر خارجہ ہے اور مقبوضہ کشمیر کا جو کیونکہ ہماری خارجہ پالیسی کی ایک بنیاد ہے، اس پہ ہمیں اب اکثر ایک ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنی پالیسیوں کی، کہ ہم نے یہ مقدمہ اس کی شکل کس طرح لے کر بحث یہ بیانات سے یا ہفتہ وار بریفنگ سے جو صورتحال ہے وہ بہتر نہیں ہوگی. اور اس وقت جو اس کو آپ زمین کا تنازع ایک طرف رہنے دیں، پاکستان اور بھارت کو بھی ایک طرف چھوڑیں، یہ پیور ایک انسانی حقوق کی وائلیشنز ہو رہی ہیں کشمیر میں، اور جس پر آپ پوری دنیا کو جگا سکتے ہیں، جوڑ سکتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ آج کے حالات میں ذرا یہ تھوڑا سا مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. تو ہمیں نئے سرے سے اس پر کام کرنا ہوگا اور اپنے مشن جو ہیں ان کی ایک روایتی جو ایک گم سم رہنا اور اپنی جو کمیشن عمارت ہے سفارت خانہ ہے اس سے باہر تک نہیں آنا، وہاں کشمیر کو دور چھوڑیں. جو ہمارے ان ملکوں میں پاکستانی جاتے ہیں وہ جن مسائل کا یا مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، کبھی وہاں کے سفیر یا عملہ جو ہے ان کی مدد کو بھی نہیں پہنچتا. پہلے ضروری ہے کہ ہمارے سفارت خانے اپنے شہریوں کا بھی احترام کریں، اور خاص طور پر کشمیر کے مسئلے کو وہاں کی پارلیمان کو انگیج کریں، وہاں کے میڈیا کو انگیج کریں. وہاں ایک اپنا جو رابطے کاری ہوتی ہے، سفارت کاری رابطہ کاری کے بغیر نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ خلا میں ہم باتیں کرنا اب ہم تھوڑا سا جاگنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا جو اسرائیل کا دھماکے کی بات ہوئی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا جو ہے اس وقت ایک طرف تو یونائٹڈ نیشن سر مائک بند ہو گیا آپ کا. سیار شمس صاحب مائک بند ہو گیا آپ کا. وہ ہمیں جاتا ہے
जी इस वक्त चाहिए कि यूनाइटेड नेशन और अमेरिका में तब्दीली आई है, वहाँ नहीं माइक चल रहा है जी जी जी। मैं समझता हूँ कि इस हवाले से बड़ी ये अहम बात की है मादाम फौजिया ने कि हमें अब थोड़ा सा अपना तरीकाकार बदलने की ज़रूरत है। जहाँ तक जो कोविड 19 या उसमें मैंने कल भी इस मामले से बात की थी कि ये जो अदारा बना हुआ है इसकी कारकर्दगी के हवाले से बहुत से सवालात हैं। आपको ये मामला आज का प्रोग्राम आपके शहर में दारुल हुकूमत में पार्लियामेंट के ताले खुले हैं, वहाँ सिग्नल का को जो अरकान पार्लियामेंट हैं, जो हल्कों से आते हैं, जो अवाम से आते हैं, जो उनकी जिम्मेदारी है वो बात करें और वहां से कोई एक पॉलिसी आए कि ये जो वैक्सीन है ये कहाँ से आएगी, किस कंपनी से खरीदी जा रही है, किस तरह लगेगी, कहाँ रखी। बहरहाल सीआर शमसी साहब, आपकी ये बात जो है कल भी हमने इसके ऊपर बात की थी और ये आपकी तजावीज़ बहुत अच्छी हैं और सिग्नल्स का प्रॉब्लम चल रहा है। फजल शाह साहब, आपको कोई है कि अभी तो सिर्फ नासिर हुसैन शाह साहब जो हैं उन्होंने सिंध के हवाले से बताया कि उन्होंने 10 जो अजला जो हैं उनके ऊपर उन्होंने वो किया है, तो आपके पास कोई अपडेट है इस हवाले से कि बाकी देखिए, एक सिंध हुकूमत ने चंद दिन पहले ये कहा था कि अगर हमें इजाज़त दी जाए तो हम खुद भी जो है वैक्सीन मंगवा के अपने जो लोग हैं, ख़ास तौर पे ज़ाहिर है कि सिंध भी खासा मुतासिर हुआ, कराची जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ है, तो हम उसको वैक्सीनेशन करवाना चाहते हैं ताकि कोई हमें इजाज़त दी जाए। बहरहाल अभी उस हवाले से कोई थोड़ा सा फेडरल गवर्नमेंट से आया था कि सूबे जो हैं वो अपनी वैक्सीन मंगवा सकते हैं, लेकिन इब्तदाई तौर पे जो चाइना की वैक्सीन है, इसी हवाले से जो आपने कहा कि सिंध में कुछ अजला में सेंटर्स बनाए गए हैं, बड़े शहरों में उसमें कुछ सेंटर्स बनाए गए हैं और एक अच्छा इंतज़ाम जो है उसमें वो किया गया है। और उसमें ये भी बताया गया है, कल चूंकि मैं ये रिपोर्ट देख रही थी तो उसमें ये बताया गया है कि उन्होंने वहाँ माहिरीन जो है रखे हैं कि अगर, क्योंकि सवाल ये किया जा रहा था कि अगर खुदा ना खास्ता कोई वैक्सीन लगाते हुए कोई रिएक्शन होने का इम्कान है तो उसके लिए क्या करेंगे, तो वो बहरहाल वहाँ उन्होंने वायरोलॉजिस्ट हैं और वो काफ़ी माहिरीन उन्होंने वहाँ एंगेज किए हैं। दूसरी जानिब ये है कि अभी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की जानिब से तो कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट ने एक जो 1166 जो है एक हेल्पलाइन बनाई है और वो हेल्पलाइन इस तरह है कि जो 65 ईयर्स से ज़्यादा जो लोग हैं वो अपना शनाख्ती कार्ड उस पर अपना दे सकते हैं और वो रजिस्ट्रेशन होगी और 1166 पे रजिस्टर कर लिया जाएगा और रजिस्टर करने के बाद ज़ाहिर है कि जो भी उनके मुतलका इलाका होगा या मुतलका जो भी उनका डिस्ट्रिक्ट होगा या जिस तरह का भी होगा उनको आगाह किया जाएगा और उनको कॉल करते हुए वैक्सीनेशन का जो है अमल किया जाएगा। बहरहाल एक हेल्पलाइन के थ्रू, क्योंकि आपको पता है कि डिजिटलाइजेशन की तरफ तो हम मुकम्मल तौर पे ये कोविड ने भी कर दिया है, पहले भी हम डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, तो ये भी एक ऐसा कुछ सिस्टम डेवलप किया जा रहा है जो इससे पहले नादरा वालों ने भी किया था, लेकिन ये 1166 जो है ये एक हेल्पलाइन बनाई गई है और रजिस्ट्रेशन के लिए इस पे किस तरह अमल होगा, क्या होगा, लेकिन इससे पहले ये है कि सबसे पहले बहरहाल वो जो हेल्थ जो ज़ाहिर है कि शोबे से जो ताल्लुक रखते हैं, वैक्सीनेशन सबसे पहले उन्हीं को की जाएगी। ये एक कौन प्रिंसिपल जो है वो फैसला किया गया है, ये पॉलिसी जो है वो बनाई गई है, ये मरकज़ की पॉलिसी है जो तमाम सूबों पे भी इस पे अमल किया जाएगा कि सबसे ज़्यादा जो है वो मुतासिर होने का उन्हीं का खदशा है, इसलिए सबसे पहले वैक्सीनेशन इनको की जाएगी। और आगे जो है ज़ाहिर है कि मेरा ख्याल है कि एक इब्तदा चलें बेहतर तौर पे, अगर हम ये कह सकते हैं गो ये बहुत ही महदूद सतह पे है, लेकिन बहरहाल क्योंकि रशिया से भी वैक्सीन लेने की बात आ रही है, चाइना की जैसे मैंने उस दिन भी जिक्र किया था कि एक जो निजी कंपनी है उससे भी 2 करोड़ वैक्सीन जो है वो ली जा रही हैं। अब ये है कि इसमें किस तरह बाकी सूबे जो हैं, तमाम सूबों की जिम्मेदारी ये बढ़ गई है
کہ وہ اپنا اس طرح کا ارینجمنٹ کریں کہ اس کو سیف کس طرح کی جائے. جی دیکھیں ویکسین جو عام بھی ویکسین ہوتی ہے، آپ کو پتا ہے کہ جو پولن کی ویکسین ہے یا دیگر کوئی بھی کسی بھی قسم کی ویکسین ہوتی ہے، اس کو ایک خاص ٹیمپریچر میں رکھا جاتا ہے. اس کو بہت زیادہ ٹھنڈی جگہ پہ رکھا جاتا ہے. ویکسین کبھی بھی تھوڑے عام ٹیمپریچر پہ نہیں رکھی جاتی. جی تو جی اس کے لیے کیا سسٹم ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں جس طرح ہم کل بھی بات کر رہے تھے کہ بہت سی چیزیں جو ہے ابھی واضح نہیں کی جا رہی. گورنمنٹ کی ظاہر ہے کہ اعتماد میں لینا بہت ضروری ہوتا ہے. شمسی صاحب بار بار بات کر دیتے ہیں کہ اسمبلی میں ہو رہا ہے. مجھے تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ کووڈ-19 پہ اسمبلی میں کیا اعتماد میں لیا گیا، اسمبلی نے اس پہ کیا بات کی. تو غیر سنجیدگی تو ہمیں اسمبلی میں ہی نظر آئی ہے، جی کیونکہ اسمبلی میں ہم نے یہ دیکھا کہ اس پہ کہیں بحث نہیں ہوئی. بحث تو کی جانا چاہیے تھی کہ نہیں، وہ کس سیاہ طرح شمسی لوگوں صاحب، فوزی شاہ صاحب، سیاہ شمسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس معاملے کو باقی جو بھی معاملہ ہو اس کو پارلیمان میں اٹھایا جانا چاہیے. درست ہے، لیکن بالکل اس میں لیکن حکومت مجھے بھی کوئی نہیں لے کے گئی اور ساری ظاہر ہے کہ اس کے اوپر یہ تو بہت وہ اچھی بات ہے اگر وہ ہوتی ہے، لیکن ہونا بھی ویسے ہی چاہیے. اور ابھی تک ہمیں کوئی کلیئرٹی بھی نظر نہیں آتی ویکسینیشن پالیسی کے اوپر. اس کے اوپر ہم نے ویبینار بھی کیا، ساری صورتحال، اور بہت کوشش بھی کی کہ ڈاکٹر فیصل سلطان یا ان کی ٹیم میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ آ کے ہمیں بتا پائیں. لیکن این سی او سی کی جو پریس بریفنگ جاری کی جاتی ہے اس میں بھی کوئی واضح. سیاہ شمسی صاحب کے طرف واپس جاتے ہیں، وہ انہوں نے ہمیں دوبارہ جوائن کر لیا ہے کنکلوڈنگ ریمارکس کے لیے ویکسینیشن کے حوالے سے. سیاہ شمسی صاحب، ناصر حسین شاہ انفارمیشن منسٹر سندھ، انہوں نے تو میں نے بتا دیا کہ اپنے 10 اضلاع جو ہیں اس کے بارے میں واضح پالیسی انہوں نے بتا دی ہے کہ 82,000 ہیں، کس طرح سے لگائی جائیں گی، جو این سی او سی کی گائیڈ لائنز ہیں اس کے مطابق کیا جائے گا. باقی صوبے مطلب کیا کوئی انفارمیشن آپ تک پہنچی؟ ہم تک تو نہیں پہنچی. دیکھیے یہی بنیادی معاملہ ہے. میں تو اس پہ آپ کے پروگراموں میں عرصے سے کر رہا ہوں کہ ہمارے ہاں اس وبا سے لڑنے کے لیے جو ایک جامع مربوط پالیسی ہوتی ہے وہ ہمیں کہیں کسی وقت بھی پچھلے سال بھی نظر نہیں آئی، اور اس سال بھی ابھی تک بھی ہم بالکل ایک مختلف سمتوں میں چل رہے ہیں، اور جس کے نتیجے میں جو بے شمار لوگ خاموشی سے گھروں میں مر رہے ہیں اور ان کو وہ چیز نہیں پہنچ پا رہی. یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے، اس کو اسی سنجیدگی کے ساتھ لیا جانا چاہیے. اور میں آخر میں صرف یہی عرض کروں گا کہ اس حوالے سے وزیر اعظم کو چاروں صوبائی حکومتوں سے گلگت بلتستان کشمیر سے لے کر ایک واضح آپس میں ایک گفتگو کی جائے. اور گفتگو وہ یہ نہیں کہ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ سے بات کریں، وہاں ماہرین کو بٹھایا جائے، وہاں ڈاکٹرز کو بٹھایا جائے. اور اس وقت جو آپ کے شعبے میں NIH ہے یا پاکستان میں بڑی صلاحیتیں والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو سامنے لایا جائے. یہ معاملہ مشیروں، ترجمانوں، حکومت کی آپس کی سیاسی اختلافات کا قتل نہیں ہے. اس کو انسانی حوالے سے دیکھنا ہوگا، اور اس کے لیے حکومت جو مرکزی حکومت ہے اس کو پہل کرنا ہوگی. اور اگر ایک صوبے میں ایک جامعہ پروگرام آ چکا ہے تو باقی صوبوں میں یہ جو خاموشی ہے اس کا جواب وزیر اعظم کو یا وزراء اعلیٰ کو دینا چاہیے، کیونکہ یہ معاملہ ابھی ٹلا نہیں ہے. اسی طرح مرض موجود ہے، لوگوں کی اطلاعات آتی ہیں، آپ بھی سنتے ہیں روز، میں بھی سنتا ہوں. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس سنجیدگی سے لینا چاہیے جس طرح کا یہ ایک سنجیدہ سیریس خطرناک معاملہ ہے. جی بہت شکریہ سیاہ شمسی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اسلام آباد سے، اور سارا اصل گفتگو ہوئی آج کے موضوعات پر. اور فوزی شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. کل پھر ہم کوشش کریں گے کہ ہم کچھ اور موضوعات کے ساتھ بات کریں، یا میرا خیال ہے کہ ہماری ملاقات اب منڈے کو ہوگی. کل سیٹرڈے اور سنڈے ہے، سیٹرڈے سنڈے ہم آف کرتے ہیں. منڈے کو نئے موضوعات کے ساتھ اور اسی حوالے سے دیکھیں گے جو بھی اس وقت کے موضوعات ہوں گے اس پہ بات کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.